अस्सलाम वालेकुम। कलमकार के साथ मैं हूं गुलजार मुस्तफ़ाई। मकाफात अमल पर अल्लाह ताला ने कुरान पाक में हज़रत लुकमान की अपने बेटे के साथ गुफ्तगू को नकल किया है। सूरह लुकमान की आयत नंबर 16 में कानून मकाफात को बहुत खूबसूरती के साथ बयान किया गया है। हज़रत लुकमान अपने बेटे के साथ मकालमा करते हुए उसे बताते हैं कि बेटा याद रखो, तुम्हारा कोई भी अमल चाहे राई के दाने के बराबर हो या किसी पत्थर के अंदर छुपा हो, कायनात में कहीं भी हो, वो ज़रूर सामने आएगा। बेशक अल्लाह ताला अपने बंदों को मिसालों के ज़रिए रास्ता दिखाता है, समझाता है। कानून बनाने वाला खुदा बहुत बारीक बीन है और हर हालत से बाखबर है। बहुत सादा और मुख्तसर अंदाज में बात समझा दी। जो बोओगे वही काटोगे की मिसाल ऐन कुरानी तालीमात के मुताबिक है। ये आलमगीर सच्चाई है कि कोई भी अमल रहेगा नहीं जाता और वो नतीजा खेज होता है। दीन इस्लाम का दारो मदार अल्लाह के कानून मकाफात अमल पर है और यही कानून पूरी कायनात पर लागू है कि हर काम और हर अमल बल्कि दिल में पैदा होने वाले ख्यालात अपना नतीजा मुरतब करते हैं। पाकिस्तान में हर साहब इक़्तिदार खुद को खुदा समझ बैठता है, लेकिन वो इक़्तिदार या ताकत के नशे में मकाफात अमल को नज़रअंदाज कर देता है। कानून मकाफात अमल ही के तहत 2017-18 में शुरू होने वाले मामलात रिवर्स होना शुरू हो गए हैं। 2018 को इक़्तिदार पर कब्जा करने वाली जमात आजकल ज़ेर अताब होने के साथ साथ मकाफात अमल का शिकार भी है और 2018 में जवाल का शिकार होने वाली सियासी जमात मुस्लिम लीग नून मकाफात अमल के समरात दोनों हाथों से समेट रही है। मौजूदा हालात में मकाफात अमल से फैज़याब होने वाली पीडीएम हुकूमत ने एक तीर से दो शिकार कर लिए हैं। इलेक्शन एक्ट में तरमीम से अदलिया की इलेक्शन में मदाखलत ख़त्म हो गई है। नवाज शरीफ पर लटकने वाली नाअहली की तलवार भी म्यान में वापस डाल दी गई है। लंदन की हाई कोर्ट ने भी जज अरशद मलिक के नवाज शरीफ के फैसले को रद्द कर दिया है। ये तस्लीम किया है कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती की गई थी। नून लीग के रहनुमा नासिर भट्ट बरतानवी हाई कोर्ट में एक टीवी चैनल के खिलाफ मुकदमा जीते हैं। इस मुकदमे में बरतानवी हाई कोर्ट के जज ने चैनल के मौक़िफ़ को रद्द कर दिया है और करार दिया है कि नवाज शरीफ के साथ ज्यादती हुई थी। अदालत ने नासिर भट्ट का मौक़िफ़ तस्लीम किया कि जज की वीडियो बनाकर नवाज शरीफ की बेगुनाही के लिए इस्तेमाल करना गलत नहीं है। नासिर भट्ट ने जज को बताया कि इन्हें एक लम्हे के लिए भी ये महसूस नहीं हुआ कि नवाज शरीफ ने कोई गलत काम किया। नासिर भट्ट ने दलील दी कि जज अरशद मलिक को अगर बताता कि मैं उसकी फिल्म बंदी कर रहा हूं तो वो कभी गलती का इकरार न करता। नासिर भट्ट के इस केस की लंदन हाई कोर्ट में बाकायदा समाअत हुई। मुकदमे में शवाहिद का जायजा इंग्लिश जज ने लिया। केस का फैसला मुकदमे की 4 रोज़ा समाअत के बाद हुआ। लंदन हाई कोर्ट के फैसले से ये बात तो वाज़ेह हो गई है कि मकाफात अमल की वापसी हो रही है। जिस तरह नवाज शरीफ को पाकिस्तानी अदालतों से नाअहल करार दिया गया तो उसी तरह आहिस्ता आहिस्ता करके उनकी बेगुनाही साबित हो रही है। दूसरी जानब पीडीएम हुकूमत ने आला अदलिया को चारों खाने चित कर दिया है। जमात इस्लामी और पीटीआई की मुखालफत के बावजूद सेनेट में इलेक्शन एक्ट में तरमीम का बिल मंजूर कर लिया गया है। इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 57 में तरमीम के बाद इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात की तारीख या तारीखों का ऐलान करेगा। इलेक्शन कमीशन का इलेक्शन प्रोग्राम में तरमीम कर सकेगा। इलेक्शन कमीशन नया इलेक्शन शेड्यूल या नई इलेक्शन तारीख का ऐलान भी कर सकेगा। अहली या नाअहली से मुतल्लिक सेक्शन 232 में तरमीम के बाद अहलियत और नाअहली का तरीकाकार और मुद्दत ऐसी हो जैसा आइन के आर्टिकल 62 और 63 में फराहम की गई है। जहां आइन में इसके लिए कोई तरीकाकार या मुद्दत नहीं, वहां इस एक्ट की दफात लागू होंगी। तरमीम के तहत किसी भी अदालत के फैसले या हुक्म के तहत
سزا یافتہ شخص فیصلے کے دن سے 5 سال کے لیے نااہل ہو سکے گا۔ آئین کے آرٹیکل 62 کی کلاس 1F کے تحت 5 سال سے زیادہ نااہلی کی سزا نہیں ہوگی۔ متعلقہ شخص پارلیمنٹ یا صوبائی اسمبلی کا کارکن بننے کا اہل ہوگا۔ آئین میں جس جرم کی سزا کی مدت کا تعین نہیں کیا گیا وہاں نااہلی 5 سال سے زیادہ نہیں ہوگی۔ اب اگر ان دو خبروں کا جائزہ لیا جائے تو یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کی باعزت واپسی کا راستہ ہموار ہو رہا ہے۔ لندن ہائی کورٹ نے بھی یہ تسلیم کر لیا ہے کہ مسلم لیگ نون قائد میاں نواز شریف کو دی گئی سزا غیر قانونی تھی۔ یہ بات بھی روز روشن کی طرح عیاں ہو گئی ہے کہ جج ارشد ملک نے دباؤ کے تحت نواز شریف کے خلاف فیصلہ دیا تھا، یعنی لندن ہائی کورٹ سے کلین چٹ ملنے کے ساتھ ساتھ پاکستان کی پارلیمنٹ نے بھی نواز شریف کی وطن واپسی اور تاحیات نااہلی کے آگے بند باندھ دیا ہے، یعنی اب میاں نواز شریف کے پاکستان میں واپسی کے امکانات روشن ہو گئے ہیں۔ میاں نواز شریف کی واپسی میں 2 رکاوٹیں حائل تھیں اور تقریباً دونوں رکاوٹوں کو دور کر لیا گیا ہے۔ پہلی رکاوٹ تو ان کی غیر معینہ مدت کے لیے نااہلی تھی اور دوسری رکاوٹ ان کی سزا تھی جو واٹس ایپ پر بننے والی JIT اور ہیرے ججوں نے دی تھی۔ لندن ہائی کورٹ نے یہ تسلیم کر لیا ہے نواز شریف کے خلاف جج ارشد ملک کی سزا غلط ہے، اور ساتھ ہی ساتھ لندن ہائی کورٹ نے ویڈیو کو بھی اصلی قرار دیا ہے۔ یہاں میں آپ کو ایک بڑی خبر دیتا چلوں کہ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف بہت جلد وطن واپس آ رہے ہیں۔ باوثوق ذرائع سے میں اس بات کی تصدیق کر سکتا ہوں کہ وہ اکتوبر کے مہینے میں پاکستان واپس ہوں گے۔ بظاہر میاں نواز شریف کی وطن واپسی میں اب کوئی رکاوٹ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود نون لیگ کی قیادت احتیاط کے دامن کو تھامے ہوئے ہے، حالانکہ اب ساری فضا بن چکی ہے۔ میری یہ رائے ہے کہ ستمبر میں ایک اعلیٰ عہدیدار کی ریٹائرمنٹ کا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ہمارے ذرائع نے بھی اس بات کی تصدیق کی ہے کہ نواز شریف اس اعلیٰ شخصیت کی ریٹائرمنٹ کے بعد وطن واپس آئیں گے۔ نون لیگ کے اعلیٰ حلقوں میں یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ میاں صاحب فوری وطن واپس آ جائیں، لیکن میاں صاحب نے اپنے پارٹی رہنماؤں کو جلد واپسی کی یقین دہانی کرائی ہے، اور گزشتہ روز میاں نواز شریف نے علل اعلان اپنے کارکنوں کو فوری طور پر الیکشن کی تیاری کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے گزشتہ روز نون لیگ کی جنرل کونسل کے اجلاس میں پارٹی کا صدر منتخب ہونے کے بعد یہ واضح اعلان کیا کہ نواز شریف اگلے الیکشن کے بعد ملک کے 4تھے وزیر اعظم ہوں گے۔ خبریں اور اشارے بھی یہی مل رہے ہیں کہ اگلے وزیر اعظم نواز شریف ہی ہوں گے، یعنی مقافات عمل کی الٹ پلٹ شروع ہو گئی ہے۔ جس جگہ سے جو عمل شروع ہوا تھا اسی کی طرف اختتام تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے۔ کل تک کے لیے مجھے اجازت دیں، اپنا اور گرد و نواح کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔